अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाइयों बहनों, अक्सर बहनें भाई फ़ोन करके हमें सिर्फ़ ये पूछते हैं कि हमारे ऊपर जादू का मसला है या जिन्नात का मसला है या हमारे साथ क्या मामलात हैं, हमें हिसाब करके बता दें। और नाम भी बताते हैं, अपना भी अपनी वालदा का भी। पहली बात तो ये है मेरे भाइयों बहनों, नाम की जो भी बंदा डिमांड करता है, नाम पूछता है, ये सही काम नहीं है। ये ज़्यादातर जादूगर हजरात या वो लोग जिनके पास जिन्नात होते हैं, मोक्कल जिनको कहा जाता है, ये उनसे काम लेते हैं, वो लोग इस चीज़ की डिमांड करते हैं। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हिसाब किताब करवाने से सख्ती से इस्लाम में मना किया है। ऐसे लोगों को काहन और नजूमी कहा है जो ये हिसाब किताब करते हैं, और ये हकीकत बात ऐसे ही है। और यकीन करें, ये मुआशरा हमारा भरा पड़ा है ऐसे लोगों के साथ जो ये चीज़ें, आप उनको नाम बताते हो, आपका बायोडाटा माजी के मुतल्लिक बताना शुरू कर देते हैं और ये सारी जिन्नात से मालूमात लेते हैं। वो जिन्नात हमारे हमसाद के पास स्क्रीन से इंफॉर्मेशन लेके आप लोगों तक पहुंचाता है। क्या खाया था, क्या पिया था, बंदे को तोल भी लेते हैं, असेस भी कर लेते हैं कि ये बंदा क्या चीज़ है। तो मेरे भाई बहन, अक्सर हमारे पास जो पेशेंट आते हैं वो ख़ुद जादू करवा के ऐसे लोगों से आ रहे होते हैं। पहले उनके ऊपर इतना बड़ा मसला नहीं होता, वो ऐसे लोगों के पास जब जाते हैं तो यही लोग उनके ऊपर शैतानी अमलियात करते हैं, अपने शयातीन को भेज के इनका नुकसान करते हैं। और इनकी डोरी उन शयातीन की उनके हाथ में होती है, जब दिल करता है खींच देते हैं, जब दिल करता है ढीली कर देते हैं, ताकि ये लोग हमारे साथ राब्ते में रहें। इनका माल भी बटोरते हैं, इनको परेशान भी करते हैं, और ऐसे मरीज़ पूरी ज़िंदगी यकीन करें बीमार रहते हैं, इनकी नस्लें तबाह हो जाती हैं। तो अल्लाह का वास्ता है, खुदारा ऐसे लोगों को अपनी इन्फॉर्मेशन ना दिया करें, ना ऐसे लोगों के पास जाया करें। चंद बहनें भाई सिर्फ मालूमात की खातिर, इन्फॉर्मेशन की खातिर, ऐसी एक अक्सर हमारी बहनों के अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा होती है। इन चीज़ों को बड़ा खुशी से पूछती हैं नाम बता के कि हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी यहाँ से, और बाद में मिसयूज़ होता है इन्हीं औरतों का, पैसा भी खाते हैं। बड़े केस आते हैं, यकीन करें ऐसे। तो ऐसे लोगों से अपने ईमान की भी हिफाजत करें, अपने माल की भी, अपनी इज़्ज़त की भी। अब जो जादू जिन्नात के मरीज़ होते हैं, चंद कॉमन अलामात होती हैं। सबसे बड़ी अलामत के बारे में मैं आपके गोश गुजार करूँगा, जो ख्वाब होते हैं। ख्वाबों से भी हमारी रहनुमाई हो जाती है कि इस बंदे के ऊपर जादू का मसला है या जिन्नात का मसला है, रूहानी मामलात इसके ऊपर हैं या नहीं हैं। आप ख़ुद से असेस कर सकते हो। जादू जिन का पेशेंट भाई, सबसे बड़ी अलामत, इसको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है और बिला वजह आता है। तबीयत के अंदर चिड़चिड़ापन होता है, गुस्सा बिला वजह आता है, और रात को नींद नहीं आती। जादू जिन्नात के मरीज़ों को नींद नहीं आती, और अगर नींद आएगी तो नमाज के वक्त फजर के करीब जाके इनको नींद आएगी, ताकि इनकी नमाज फौत हो जाए, ख़त्म हो जाए, नमाज का असर नमाज ना पढ़ सकें, नमाज की पाबंदी ना कर सकें, उस वक्त जाके इनको नींद आना शुरू हो जाती है। अब दूसरी बात, ख्वाब। ऐसे मरीज़ों को चंद ऐसे ख्वाब आते हैं जिनसे आप बड़े आराम से असेस कर सकते हैं कि आपके साथ ये रूहानी मामलात हैं, और इनको बताने की ज़रूरत नहीं किसी को भी। आप अगर ये ख्वाब आते हैं, जो मैं अभी इंशाल्लाह गोश गुजार करूँगा, इनका असर ज़ाहिल करें। असर ज़ाहिल करने के फ़ौरन बाद इसको डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं किसी को भी, अपना इलाज की तरफ आ जाएं। इंशाल्लाह आगे चल के इलाज भी इनका बता देते हैं जिनके साथ ये मामलात हैं। ऐसे मरीज़ों को सबसे पहले, अक्सर जो जादू जिन्नात के मरीज़ हैं, इनके पीछे जानवर लगे होते हैं, मुहलिक जानवर, हलाक करने वाले ऐसे जानवर जैसे सांप है, मगरमच्छ है, इसी तरह छिपकली है, इसी तरह शेर का पीछे लगे होना। बाज़ औक़ात कुत्ते भी पीछे लगे होते हैं, कुत्ते काट रहे होते हैं, बिल्लियाँ पीछे लगी होती हैं, बिल्लियाँ काट रही होती हैं, छिपकली काट रही होती है, सांप काट रहा होता है। और इसी तरह ये ख्वाब ऐसे मरीज़ों को आते हैं जो जादू जिन्नात के मरीज़ होते हैं, पीछे लगे हैं और इनको नुकसान दे रहे हैं। और बाज़ औक़ात कोई इंसान भी पीछे लगा होता है, सांप नहीं होंगे, कोई जानवर है, कोई इंसान है जो पीछे लगा है, आपको पकड़ने की कोशिश कर रहा है, और आप अपनी जान बचा रहे हैं, उससे बचने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो ये ख्वाब आता है जानवरों वाला। दूसरा ख्वाब, अपने आप को बंद जगहों पे पाना, ऐसी जगह जहाँ से कोई रास्ता नहीं निकल रहा, फंसे हुए हैं। कोई कमरा है, कमरा इम्तहान है, पेपर हल कर रहे हैं, पेपर हल नहीं हो पा रहा आपसे, हालांकि पेपर आता है लेकिन हल कर नहीं पा रहे, भूल गया है। ये भी एक जादू की किस्म है। ये भी ख्वाब जादू के मरीज़ों को आता है। बाज़ औक़ात ये जिन्नाती जादू भी होता है, जिन्नात भी बंदिशें रुकावटें लगा रहे होते हैं,
اور پھر اسی طرح ویران جگہوں پہ اپنے آپ کو پانا، یہ بھی ایک اسی جادو کی علامت ہے۔ رستہ نہیں مل رہا، اس ویران جگہ پہ کھڑے ہیں، بند گلی میں بھی اپنے آپ کو بعض اوقات لوگ پاتے ہیں کہ میں بند گلی میں ہوں، رستہ نہیں مل رہا۔ اور اسی طرح خواب کے اندر گندگی دیکھنا، گندگی، واش روم نظر آتے ہیں، ٹوائلٹ نظر آتے ہیں، یا صفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، وہ صفائی نہیں کر پاتے۔ اور پھر ایک خواب ایسا ہوتا ہے کہ خواب کے اندر کوئی چیز مریض کو کھلائی جا رہی ہوتی ہے، اب وہ جو چیز کھلائی جا رہی ہوتی ہے، جو کھلانے والا ہوتا ہے وہ کالے رنگ کا ہیولا ہوتا ہے، بعض اوقات شیاطین کی شکل میں ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی ایسا کریکٹر ہوتا ہے جس کو آپ جانتے نہیں ہوتے، وہ آپ کو وہ چیزیں کھلا رہا ہوتا ہے خواب کے اندر۔ یہ زیادہ تر جناتی جادو ہوتا ہے، جنات آپ کو یہ جادو کرتے ہیں آپ کے اوپر، جس کی وجہ سے آپ کا یہ بھی یہاں سے بھی اس کی پھر، کیونکہ جب یہ خواب آتا ہے تو اس کی فوراً اس کا اثر بھی ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے مریضوں کے اوپر۔ جب ایسے خواب آئیں فوراً ان کا اثر زائل کریں آپ لوگ۔ اور بعض لوگوں کو قبرستان نظر آتے ہیں، مردے نظر آتے ہیں، اور بعض اوقات دفن چیزیں بھی نظر آتی ہیں، خواب کے اندر یہ چیزیں نظر آتی ہیں۔ تو یہ جو چند موٹے موٹے ہم نے جو جادو کے حوالے سے چند خواب آنے والی علامات ہیں، میں نے آپ کو گوش گزار کی ہیں، اور بھی چھوٹی علامات بھی بے شمار ہیں، انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں وہ بھی آپ کے گوش گزار کریں گے۔ تو جن بہن بھائیوں کو یہ خواب آتے ہیں وہ اپنے آپ خود سے اسیس کر سکتے ہیں۔ پہلا کام کریں، یہ خواب آئے یا فوراً، کیونکہ یہ خواب انسان کو دہشت زدہ بھی کرتے ہیں، خوف بھی آتا ہے، آپ کی آنکھ بھی کھل جاتی ہے ان خوابوں کے بعد۔ آپ اٹھ کے اسی وقت اعوذ باللہ من شر الشیطان و شرہا پڑھ کے اپنی الٹی سائڈ پہ 3 دفعہ تھو تھو کر دیں، آپ کا اثر، اللہ کے نبی کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ صحابہ کو بھی خواب آتے تھے، صحابہ کہتے ہیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ طریقہ بتلایا تھا تو ہم نے اس کا اثر زائل کر دیتے تھے، اور اس دن کے بعد پھر ہم یہ ایسے خواب بتاتے نہیں تھے، جب ہمیں کوئی ایسا خواب آتا تھا ہم فوری اس کا اثر زائل کر دیتے تھے، ہم پریشانی ہماری ختم ہو جاتی تھی۔ تو فوری اس کا اثر زائل کر دیں۔ نمازوں کے اندر جو کوتاہیاں ہیں، اپنے اعمال کے اندر جو کوتاہیاں ہیں، ان کی سیلف اسیسمنٹ کر کے اس کوتاہیوں کو ختم کریں، اسلام کے اوپر آئیں، صراط مستقیم پہ آئیں، اور فوری طور پہ فلک ناس، سورہ بقرہ کا پہلا آخری رکوع، آیت الکرسی، سورہ فاتحہ، صبح و شام 7 دفعہ پڑھا کریں، پانی پہ دم کریں، پانی پینا شروع کر دیں۔ ہر طرح کا جادو جو جسم کے اندر ہے، باہر ہے، میرے اللہ کے فضل سے ان کلمات کے پڑھنے سے انشاءاللہ فوری ختم بھی ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کے معاملات بہتری کی طرف چلیں گے۔ اور اگر کوئی غلط معالج کے پاس آپ گئے ہیں، اس کا اللہ سے توبہ کر کے اللہ سے اپنے معاملات ٹھیک کریں، ان سے رابطہ ختم کریں اپنا، اور اللہ کے دین کی طرف، اللہ کی طرف جڑ جائیں، نمازوں کی پابندی کریں۔ سب سے بنیادی چیز جو ہے اس معاملے میں، علاج میں، وہ آپ کا عقیدہ، اللہ پہ ایمان، جتنا ایمان پختہ ہوگا آپ اتنی جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے انشاءاللہ۔ یہ شیاطین آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ پہ ایمان، عقیدہ ٹھیک رکھنا ہے، پھر 5 وقت کی نماز کی پابندی ہے، لوگوں کے ساتھ جو لین دین کے معاملات ہیں ان میں بالکل ٹرانسپیرنٹ رہیں، کسی کا حق نہ کہیں، حرام نہ کہیں، ان چیزوں کا خیال رکھیں، حق حلال حرام کی تمیز کریں، سچ بولیں، جھوٹ سے پرہیز کرنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، زبان کو پاک رکھیں، آنکھوں کی حفاظت کریں، کانوں کی حفاظت کریں۔ ان چیزوں، اللہ کے فضل سے ان چیزوں کے اوپر جب آپ عمل کریں گے، اللہ آپ کے دل میں تقویٰ، پرہیزگاری، اللہ کے حکم سے ایمان، یہ بڑھ جائے گا آپ کا، اور آپ انشاءاللہ بڑے آرام سے اس جادو کا، ان روحانی بیماریوں کا، ان روحانی معاملات کا بڑے آرام سے مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیاب کرے گا۔ تو اس چینل کو میرے بھائی بہن سارے سبسکرائب بھی کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کر کے شیئر کیا کریں، تاکہ یہ معلومات ہماری ہر جگہ پہ جائیں، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔